माशाल्लाह रमज़ान मुबारक की इवनिंग है, अभी कुछ पौना घंटा रहता है तो आपके साथ एक खूबसूरत कहानी याद आई है, वो शेयर करना चाहता हूँ। उम्मीद है आपको भी इंस्पायर करेगी, मोटिवेट करेगी। 2005-6 की बात होगी जब मैं टैक्सी करता था, तो जिस टैक्सी फर्म में मैं काम करता था उसका मालिक हमारे साथ अपनी कहानी शेयर करता था। कभी कभी संडे को जब हम रेंट देने जाते तो चाय शाय पीते, गपशप होती, बैठते, तो वो बड़ा चौधरी साहब बड़े अच्छे अखलाक वाला आदमी, अल्लाह पाक उनको जिंदगी दे। मैं उनका नाम नहीं लेता हूँ, हो सकता है वो पसंद न करें, प्राइवेसी। लेकिन वो उन्होंने कहानी सुनाई थी कि 2006-7 जो भी टाइम था, 5-6, उससे 10 साल पहले जब उनका डिवोर्स हुआ तो उनके 2 घर थे, कुछ गाड़ियां थी, महंगी गाड़ियां, और सारा कुछ जो था वो कोर्ट ने उनसे लेके उनके बच्चों को, उनकी वाइफ को दे दिया। 7 बच्चे भी छोटे थे। चौधरी साहब कहते हैं कि मैं घर आया हूँ तो घर में उदास बैठा हूँ, परेशान बैठा हूँ, तो ऊपर से वालिद साहब आए। तो उनका वालिद साहब रोब राब वाला इंसान, एक अच्छे अच्छे किरदार का इंसान, अखलाक वाला, वो घर में दाखिल हुआ तो उसने बेटे को उदास देखा तो कहता है मैं हैरान हुआ कि उसने कैसे मेरे जज्बात पढ़ लिए कि उसका बैठना उठना जो होता था वो 2 नंबर लोगों में, ड्रग डीलर्स में, गैंगस्टर में, कोई अच्छे अच्छे लोगों में नहीं था उसका उठना बैठना। तो वो कहता है कि मेरे वाले साहब को पता था कि मैं क्या सोच रहा हूँ। अभी सारा कुछ तो हाथ से चला गया है, कोर्ट ने सारा कुछ मेरे से ले लिया है, तो अभी मैं क्या करूँगा? अभी मैं उन लोगों को ज्वाइन करूँगा जो ड्रग बेच रहे हैं या कोई और 2 नंबर काम कर रहे हैं। तो कहता है, वाले साहब कहते हैं मुझे पता है तू क्या सोच रहा है, लेकिन अभी तेरे पास 2 ऑप्शन है, या तो अपने आप को मार, या जो तू सोच रहा है दूसरों को मार, लोगों को मार। तो कहता है कि उसने फिर वाले साहब के उसने फिर और समझाया कि देख, अगर दूसरों को मारेगा, जो तू सोच रहा है कि ड्रग बेचेगा, चोरियां करेगा, 2 नंबर काम करेगा, तो ये थोड़े टाइम के लिए होगा, फिर आखिर में फिर परेशानी ही परेशानी होती है इन कामों में। लेकिन अगर अपने आप को मारेगा तो कुछ सालों के लिए सख्ती होगी, लेकिन उसके बाद फिर आसानी ही आसानी है। तो कहते हैं जब हम बड़े हो रहे थे तो कहते हैं हमारे बाप ने एक बात हमारे जहन में जो है ना सही तरह ठोस दी थी कि वर्क लाइक ए डनकी एंड लिव लाइक ए किंग। कहते हैं वो हमारे, ये बहुत कहावत हमारे घर में मशहूर थी। हम सब बहन भाइयों को कितनी दफा वाले साहब ने हमसे ये बात कही थी कि काम करो जितना हो सकता है सख्त, और बच्चाओं जैसी जिंदगी जियो। तो वो कहते हैं कि मेरे पास बच्चे तो कुछ नहीं था सिवाय एक ब्लैक कैब जो टैक्सी होती है उसके लाइसेंस के। तो कहते हैं वाले साहब की बात मेरे जो है ना जहन को लगी, तो मैंने दोस्त को फोन किया और उससे कहा कि मेरे लिए कोई टैक्सी हायर करो, बंदोबस्त करो। तो कहता है मैंने किराए पे टैक्सी ली, ना फिर मैंने दिन देखा ना फिर रात देखी, काम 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 काम। तो फास्ट फॉरवर्ड, वो जिस फर्म में हम काम कर रहे थे तकरीबन 100 से ऊपर ड्राइवर थे। 10 साल के बाद वो उस टैक्सी फर्म का मालिक था। वोस्टर शहर में एक बहुत बड़ी सुपरमार्केट थी, वो उसका मालिक था। उसका अपना अच्छा घर था, गाड़ियां थी। तो 10 साल लगे उसको वहां तक पहुंचने में। तो कहानी का मकसद शेयर करने का आपसे ये है कि जिंदगी में हालात आते रहते हैं। कितने मिलियन, जो भी मिलियनर है तकरीबन, आप उनके बारे में पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि वो कितनी दफा बैंकरप्ट हुए हैं। तो हालात इंसान पे आते रहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आदमी 2 नंबर रास्ते पे चला जाए। कभी कभार अपने बड़ों के पास बैठकर या उनकी नसीहत पे अमल कर लिया करो, इसमें फायदे ही फायदे हैं। अगर आपके बड़े, आपके कोई फेवरेट कजन है, वो ड्रग में या किसी और गलत धंधे में है, तो वो
ان سے آپ کو روکتے ہیں تو آپ کی بھلائی کے لیے روکتے ہیں. بڑوں کی نصیحت پہ عمل کر کے کبھی کوئی ناکام نہیں ہوا. تو وہ ٹیکسی کا فارم کا جو مالک تھا وہ ہم کو کہتا تھا کہ میں بڑا شکر گزار ہوں والد صاحب کا جنہوں نے میری رہنمائی کی، نہیں تو میں پھسلنے والا ہی تھا. میں نے سوچ لیا تھا کہ میں رانگ کراؤڈ کو جوائن کروں گا. والدین کا احترام کریں. وہ کبھی آپ کو سخت الفاظ بھی کہہ دیتے ہیں تو آپ کو ہرٹ کرنے کے لیے نہیں، آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. جتنی بڑی آپ کی زندگی میں مصیبت ہے، جتنی بڑی، اتنا ہی زیادہ اس مصیبت میں فائدہ ہوتا ہے. لیکن ہم پروگرام اس طرح ہوئے ہوتے ہیں کہ کمپلینیں کر کر کے میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا، میرے ساتھ یہی نہیں. جتنی بڑی مصیبت ہے اس کی دوسرے سائڈ پہ اتنا ہی بڑا فائدہ بھی ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ کسی بھی مصیبت میں اچھائی ہوتی ہے، اس اچھائی کو تلاش کریں، مصیبت کو اگنور کریں. اور ایک بات یاد رکھیں، کچھ چیزیں ہمارے ہاتھ میں ہیں، کچھ نہیں ہیں. جو نہیں ہیں، کوئی ہمارا رشتہ دار مر گیا، کوئی ہمارا نقصان ہو گیا، کوئی اس طرح کی، تو ان پہ اصرار کرنا یا ان کو لے کے بیٹھ جانا ایسا ہے جیسے دریا چل رہا ہے اور آدمی بولے میں دریا میں الٹا جاؤں گا. تو آپ دریا کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. وہ جو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے وہ نہیں ہے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں. اس میں کوئی بہتری ہوتی ہے. جو بھی مصیبت آتی ہے، مشکلات آتی ہے، ان میں بہتری ہوتی ہے. تو پانی کے بہاؤ کے ساتھ چلیں. جو آپ کے ہاتھ میں اس میں پوری کوشش کریں، اور جو نہیں ہے اللہ سے مانگیں. جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے اللہ اس کو چینج کر سکتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیں، دعا جو ہے، دعا اللہ سے مانگنا. آپ جن حالات میں بھی ہیں، چاہے کسی ایڈکشن میں پھنسے ہوئے ہیں، قرضہ ہے آپ پہ، اچھا کام نہیں مل رہا، گھریلو حالات اچھے نہیں ہیں، بچے آپ کی بات نہیں سن رہے، جو بھی پریشانی ہے، ایک بات یاد رکھیں کہ جو اللہ سے مانگنے میں طاقت ہے وہ کسی چیز میں نہیں ہے. تو اس بات کو کبھی بھی ہلکا نہ لیں. جو آپ کے کنٹرول میں نہیں، آپ نہیں کر سکتے، اس کو اللہ کے حوالے کر دیں اور پھر مطمئن ہو جائیں. اللہ پاک سب کچھ چینج کر سکتا ہے. جب آپ بالکل اللہ کے حوالے کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں تو پھر آپ معجزے دیکھتے ہیں. اگر آپ کسی ایڈکشن میں پھنسے ہوئے ہیں، نہیں باہر آ رہے، تو بس اللہ سے کہیں کہ اللہ میں نے بہت ہو گیا، میں نے بہت کوشش کی، میرے سے نہیں ہو رہا، ابھی تو آ جائے اس میں. تو پھر جب آپ اللہ کے حوالے کرتے ہیں تو پھر حالات بدلنے شروع ہو جاتے ہیں.